अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। वा और मन कौन है अज़लमु ज़्यादा ज़ालिम। अज़लमु मुबालगे का सीगा है, जैसे अकबर होता है सबसे बड़ा, इस तरह अज़लम सबसे बढ़कर ज़ालिम। मिमन उस शख्स से जो अफ्तरा करे बांधे अला ऊपर अल्लाह ही अल्लाह पर काज़िबन झूठ। उस शख्स से बढ़कर कौन जालिम है जो अल्लाह पर झूठ बांधे। और या कज़्ज़बा झुटलाए वो बी सात आयाती ही उसकी आयतों को। बी आयाती ही तीन अल्फाज का मरकब बी सात के लिए आया, आयाती आयत की जमा के लिए आया और ही उसकी। इन्नाहु इन्ना बेशक हु वो ला नहीं युफ्लिहु फला पाएंगे ज़ालिमुन ज़ालिम, और बेशक ज़ालिम फला नहीं पाएंगे। और उस शख्स से बढ़कर कौन जालिम होगा जो अल्लाह पर झूठ बांधे या उसकी आयत को जुटलाए, और यकीनन जालिम लोग फला नहीं पाएंगे। वाह और यौमा यौम से जिस दिन नाशुरुहुम तीन अल्फाज का मरकब ना आया हम के लिए हशुरू जमा करेंगे हम उनको जमीअन जमा से उन सब को। और जिस दिन हम उन सब को जमा करेंगे सुम्मा फिर नकूलू नून आया हम के लिए कूलू कौल से, और हम कहेंगे लिए अल्लज़ीना उन लोगों को जिन्होंने अशरकु शरीक ठहराए। जिस दिन हम उन सब को इकट्ठा जमा करेंगे और फिर हम उन लोगों को जिन्होंने शरीक ठहराए थे उनसे कहेंगे अईना कहाँ हैं शुरकाउकुम तुम्हारे शरीक, शुरका शरीक कुम तुम्हारे, अल्लज़ीना जिनके बारे में कौन तुम थे तुम तज़उमून ज़म करते थे। और जिस दिन हम उन सब को इकट्ठा करेंगे जमा और फिर हम उनसे कहेंगे जिन्होंने शरीक ठहराए थे कि अब कहाँ हैं तुम्हारे वो शरीक जिनके बारे में तुम ज़म करते थे। सुम्मा फिर लम ना तकुन होगी फितना तो हम उनकी माजरत, फितना तो माजरत हम उनकी इल्ला सवाए मगर अन ये के कालू वो कहेंगे वाह कसम है अल्लाह ही अल्लाह की, रब्बिना रब्बी रब ना हमारा जो हमारा रब है, माँ नहीं कुन्ना थे हम मुशरिकीन मुशरिक। और फिर उनकी शिरक से माजरत नहीं होगी मगर ये कि वो कहेंगे कसम है अल्लाह की जो हमारा रब है कि हम मुशरिक ही नहीं थे। उन्जुर आप देखें कैफ़ा कैसा क्यों कर काज़ाबू वो झूठ बोलेंगे अला ऊपर अनफुसिहिम अनफुसी नफ्सों पर हिम अपने। आप देखें कि वो अपने नफ्सों पर कैसा झूठ बोलेंगे। वाह और ज़ल्ला गुम हो जाएगा अनहुम उनसे माँ जो कानू थे वो यफ्तरून जो वो इफ्तरा बांधते थे। आप देखें कि वो अपने नफ्स पर कैसा झूठ बोलेंगे और वो जो इफ्तरा बांधते थे वो उनसे गुम हो जाएगा। वाह और मिनहुम बाज़ उनमें से मन ऐसे हैं जो यस्तामेउ समात से है, यस्तामेउ कान लगा के सुनते हैं यानी ध्यान से सुनते हैं, इलेका आपकी तरफ। उनमें से बाज़ ऐसे हैं जो ध्यान लगाकर आपकी तरफ सुनते हैं आपकी बातों को। वाह और जअल कर दिया ना हमने अला ऊपर कुलूबी कल्ब की जमा हिम उनके दिलों पर अकिन्नतन पर्दा, और हमने उनके दिलों पर पर्दा डाल दिया अन ये कि नहीं यफ़क़हू वो समझ सकते, हु उसको यफ़क़हू समझ सकते हु उसको। वाह और फ़ी में अज़ान कान हिम उनके और उनके कानों में वक़रन बोझ डाल दिया। हमने उनके दिलों पर पर्दे डाल दिए और उनके कानों पर बोझ डाल दिया कि वो इसे समझ ही ना सकें। वाह और इन अगर यरो वो देख लें कुल्ला सारी आयतिन निशानियाँ ला नहीं योमिनु वो ईमान लाएंगे बी साथ हा इन पर, और अगर वो सारी निशानियाँ देख लें तो भी इन पर ईमान नहीं लाएंगे। हत्ता यहाँ तक कि इज़ा जब जा आते हैं का आपके पास युजादिलूना का तो वो झगड़ते हैं आपसे। युजादिलू मुजादला जदल झगड़ा करते हैं का आपसे। यकूलू कहते हैं या आया वो के लिए कूलू वो कहते हैं अल्लज़ीना वो लोग जिन्होंने कफरू कुफर किया इन नहीं हाजा ये इल्ला मगर असतीरू दास्तानें कहानियाँ अव्वल लोगों की पहले लोगों की कि नहीं है मगर ये पिछले लोगों की कहानियाँ। और उनमें से बाज़ ऐसे हैं जो कान लगाकर ध्यान से आपकी बातें सुनते हैं, और हमने उनके दिलों पर पर्दे डाल दिए और उनके कानों पर गिरानी बोझ डाल दिया कि वो उसको समझ ही ना सकें। और अगर वो सारी निशानियाँ देख लें फिर भी वो उन पर ईमान नहीं लाएंगे। हत्ता कि जब वो आपके पास आते हैं तो आपसे झगड़ते हैं वो लोग जिन्होंने कुफ़र किया है, और वो कहते हैं
کہ نہیں ہے یہ مگر پچھلے لوگوں کی داستانیں کہانیاں۔ اور ہم وہ ینہونا نہیں سے ہے، وہ روکتے ہیں انہو اس سے دوسروں کو، اور ینؤنا اور خود بھی دور رہتے ہیں انہو اس سے، اور ان نہیں یہلکون ہلاک کرتے، وہ ہلاک کرتے الا مگر انفسا نفسوں کو، ہم اپنے ہی، اور وہ نہیں ہلاک کرتے مگر اپنے ہی نفسوں کو، اور ما نہیں یشعرون اور وہ شعور نہیں رکھتے، اور وہ دوسروں کو بھی اس سے روکتے ہیں اور وہ خود بھی اس سے دور رہتے ہیں، اور وہ نہیں ہلاک کرتے مگر اپنے ہی نفسوں کو، لیکن وہ اس بات کا شعور نہیں رکھتے۔ اور لو اگر تا آپ راہ دیکھیں، اس جب وہ کھڑے کیے جائیں گے علی اوپر نار کے آگ پر، اور اگر آپ دیکھیں کہ جب وہ آگ پر کھڑے کیے جائیں گے، فقالو تو وہ کہیں گے یا لیتنا، یا اے لیتا کاش، نہ ہم، اے کاش ہم نردو لٹا دیے جائیں، ردو رد سے ہے، نون آیا ہم کے لیے ردو لٹا دیے جائیں، اور لانا نون آیا ہم کے لیے کاذبہ اور نہ ہم جھٹلائیں، 20 آیاتی آیتوں کو، ربی رب نہ اپنے رب کی، اور نہ ہم کونو ہو جائیں من سے مومنین مومنوں میں سے ہو جائیں۔ اور اگر آپ دیکھیں کہ جب وہ آگ پر کھڑے کیے جائیں گے تو وہ کہیں گے کہ اے کاش ہم لوٹا دیے جائیں اور ہم اپنے رب کی آیتوں کو نہ جھٹلائیں اور ہم مومنوں میں سے ہو جائیں، بلکہ بدا ظاہر ہو جائے گا لا لیے ہم ان کے، ماں جو کانو تھے وہ یخفون میں مخفی ہے، جو وہ چھپاتے تھے، من سے قبل یعنی اس سے پہلے، بلکہ ان کے لیے ظاہر ہو جائے گا جو وہ اس سے پہلے چھپاتے تھے، اور لو اگر ردو وہ لٹا دیے جائیں، لآدو تو وہ اعادہ کریں گے، دوبارہ کریں گے، لما وہ جو نہو نہیں سے ہے، جو وہ روکے گئے تھے، منع کیے گئے تھے، انہو اس سے، اور اگر وہ واپس لوٹا بھی دیے جائیں تب بھی وہ وہی کریں گے جس سے وہ منع کیے گئے تھے، اور انا بے شک ہم وہ لا البتہ کاذبون جھوٹے ہیں، کاذبو کذب سے جھوٹ سے، بلکہ ان کے لیے ظاہر ہو جائے گا جو اس سے پہلے وہ چھپاتے تھے، اور اگر وہ واپس لوٹا بھی دیے جائیں تب بھی وہ وہی کریں گے جن سے وہ روکے گئے تھے، اور یقیناً وہ جھوٹے ہیں، اور قالو وہ کہتے ہیں ان نہیں ہیا یہ زندگی کی طرف اشارہ ہے، الا مگر حیاتنا حیات زندگی نہ ہماری دنیا ہی کی، وہ کہتے ہیں کہ صرف دنیا ہی کی زندگی ہے، اور ما نہیں نحن ہم 20 مبعوثین مبعوث کیے جائیں گے، اٹھائے جائیں گے، وہ کہتے ہیں کہ بس یہ دنیا ہی کی زندگی ہے اور ہم دوبارہ مر کے زندہ نہیں کیے جائیں گے، اور لو کاش کے تا آپ راہ دیکھیں، اس جب وہ کھڑے کیے جائیں گے، اللہ حضور یا اوپر رب ہم اپنے کے، اور کاش کہ آپ وہ دیکھیں جب وہ اپنے رب کے حضور کھڑے کیے جائیں گے، قولا تو وہ فرمائے گا، یعنی اللہ فرمائے گا، کیا لیسا نہیں ہے، حاضا یہ 20 حق کی حق، تو اللہ ان سے پوچھے گا کہ کیا یہ حق نہیں ہے، قالو وہ کہیں گے بلا کیوں نہیں، قسم ہے ربنا رب نہ ہمارے کی، کہ کیوں نہیں، قسم ہے ہمارے رب کی، قولا تو فرمائے گا اللہ ان سے، پس ذوقو تو چکھو تم عذاب بما اس وجہ سے تم تھے تم تکفرون تم کفرون کہ تم کفر کرتے تھے، انکار کرتے تھے، تو اس کا مزہ چکھو۔ اور کاش کہ آپ دیکھیں جب وہ اپنے رب کے حضور کھڑے کیے جائیں گے اور ان سے فرمائے گا اللہ کہ کیا یہ حق نہیں ہے، اور وہ کہیں گے کیوں نہیں، قسم ہے ہمارے رب کی، تو فرمائے گا اللہ ان سے، پس عذاب کا اب تم مزہ چکھو اس وجہ سے کہ جو تم کفر کرتے تھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔